औरत खूबसूरती का ताज है, औरत हुस्न कमाल है। दर हकीकत औरत का ही ज़मीं पर राज है, और तो और औरत के वजूद से ही वजूद कायनात है। औरत तख्लीक वजूद इंसानी को जिला बख्शती है, औरत परवरिश करती है, औरत से माशरती निज़ाम चलता है, औरत ही तस्कीन व तज़किया नफ्स का सबब है, औरत ही मकसद तख्लीक दुनिया है। बनाने वाले ने औरत को जो मुकाम अता किए हैं वो चंद मुकामात हमने आपके सामने रखे, और वो बहुत बुलंद मुकाम है और बहुत ग्रेट मुकाम है। दुनिया के सारे मामलात अगर आप गौर करें तो वो इर्द गिर्द घूमते हैं इस हस्ती के जिसको हम औरत के नाम से जानते हैं। लेकिन अलमिया ये कि हमने उसको मिजाह का अंसर बना के रखा हुआ है, हम उसके पीछे तंज करने के पीछे पड़े हुए हैं, हमने उसको मिसट्रीट किया हुआ है। जो उसका मुकाम अल्लाह ने दिया है उसको फूल की तरह रखना, एक खूबसूरत चीज़ को जिस तरह ट्रीट किया जाता है, हमने उसको वो मुकाम, अलमिया ये कि हमने नहीं दिया। पाकिस्तानी माशरे में बहुत ज़्यादा पोलराइजेशन या सैचुरेशन कह लीजिए हो गई है, और लोग दो साइड्स पे नज़र आते हैं। या तो वो एक्सट्रीमली इस चीज़ के कायल हैं, सख्ती से इस चीज़ के कायल हैं कि औरत को आज़ादी नहीं देनी चाहिए, औरत को बिल्कुल छुपा के रखना चाहिए, जिसको वो क्लेम करते हैं कि औरत को हमने प्रिजर्व किया हुआ है। और उसके बरक्स ऐसे माइंडसेट के लोग भी नज़र आते हैं जो कि लिबरल होने के नाम पर इतना आज़ादी और इतना आगे बढ़ गए हैं कि वो अखलाकी तमीज़ें भूल गए। देखिए, शऊरी इंसान जो होता है, जो बाशऊर इंसान होता है, वो हर मामले में से वो ऑप्टिमम या वो आला तरीन मामला निकाल के लाता है जिससे बेहतरीन इंसान की तख्लीक को, उसकी परवरिश को जिला मिले। तो अक्लमंदी ये है कि आप उस नज़रिए से औरत को देखें, उस मामलात के ज़रिए अपने घर की ख़वातीन को ट्रीट करें जो उनके लिए भी बेहतर हो और आपके हक़ में भी बेहतर हो, जो दीन, दुनिया, आखिरत तीनों को लेके चलती हो। अब एक बहुत बड़ी मिसकंसेप्शन है जो मुझे नज़र आती है, वो मैं अर्ज़ किए देता हूँ कि लोग मज़हब के नाम पर इतना सप्रेस या दबा देते हैं औरत की हस्ती को कि वो अपने मयार से ही नीचे चली जाती है। और कुछ लोग लिबर्टी के नाम पे औरत को इतना आज़ाद छोड़ देते हैं कि वो बेकाबू हो जाती है। आइडियल सिचुएशन ये है कि जो निज़ाम हमारा मज़हब देता है, इस्लाम देता है, वो बेस्ट है कि औरत को इज़्ज़त दीजिए, घर में इज़्ज़त दीजिए, उसको वो मौक़े प्रोवाइड कीजिए सिक्योर एनवायरनमेंट में, कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट में, जिससे उसकी शख्सियत ग्रो करे। क्योंकि याद रखिए, ग्रेट इंसान जो दुनिया का नक्शा बदलते हैं वो ग्रेट औरतों की ही गोदों में पले होते हैं। जो ग्रेट लीडर्स निकले हैं वो भी किसी ग्रेट माँ की गोद में पल के निकले। तो अगर वो जो परवरिश का जो गोद है, वो जो नर्सरी है, वो जो स्कूल है, अगर वही ग्रेटनेस नहीं रखता तो कैसे वहाँ से ग्रेट इंसान बन के निकलेगा? क्योंकि इंसान की बुनियादी तरबियत तो माँ ही करती है, एक औरत ही करती है। और हर उम्र के हर हिस्से पर इंसान औरत से ही इंटरेक्ट करता है, चाहे वो बहन की शक्ल में हो, चाहे वो माँ की शक्ल में हो, चाहे वो बीवी की शक्ल में हो, किसी भी शक्ल में हो। हर लेवल पे रिश्ते हैं जिससे एक मर्द इंटरेक्ट करता है, और वही मर्द जो है उस औरत को सेफगार्ड भी करता है। तो हमारे पाकिस्तान में ये माइंडसेट बिल्कुल ही मुर्दार हो चुका है, जिसकी अशद ज़रूरत है कि आप अपने घर की ख़वातीन को ना लिबर्टी के नाम पे तबाह होने दें और ना प्रोटेक्शन के नाम पर उनका गला घोट दीजिए। ये दोनों चीज़ों के बीच में कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट होता है जहाँ पे आप औरत को कॉन्फिडेंस भी दे सकते हैं, उसकी कोई स्किल्स हैं, उसकी कोई ज़रूरियात हैं, उसकी कोई हुनर है, उसको परवान चढ़ाइए, उसको मौका दीजिए, लेकिन कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट में। उसकी कोई कमज़ोरी है, उसको कोई परेशानी है, उसको हेल्प आउट कर सकते हैं, आप मदद कर सकते हैं, लेकिन एक कंट्रोल एनवायरनमेंट में। औरत की जो बेस्ट आउटपुट निकलती है हर फॉर्म के अंदर, वो एक कंट्रोल्ड एंड लिबरल एनवायरनमेंट, दोनों का मिक्स होना चाहिए। ये नज़रिया मुझे पाकिस्तान में नज़र नहीं आता बिल्कुल भी। अब एक तरफ औरत मार्च चल रही है तो एक तरफ जो है मर्दों के हुकूक के ऊपर बात की जा रही है। अच्छा, अब इसमें औरत मार्च के ऊपर भी हमसे जिक्र किया गया, तो मेरा ज़ाती ख्याल ये है
کہ اس میں بھی دو قسم کے لوگ پائے جاتے ہیں. ایک وہ جو صرف ان ظلمتوں کو فوکس کر رہے ہیں جو چند بدترین مردوں نے عورتوں کے ساتھ کیے, اور وہ اپنی جگہ بالکل بجا ہے, لیکن وہ صرف ان ظلمتوں کو فوکس کر کے وہ تمام مردوں کے اوپر الزام لگا رہے ہیں. جب میں کوئی ایک بینر لے کے کھڑا ہوتا ہوں اور اس میں کوئی ایک جملہ لکھا ہوتا ہے کہ مرد جو ہے وہ زیادتی کر رہا ہے, تو اس میں یہ نہیں لکھا ہوتا کہ ہم چند مردوں کی باتیں کر رہے ہیں جو یہ زیادتی کر رہے ہیں, وہ لکھا ہوتا ہے مرد ایسا ہے, مرد یہ زیادتی کر رہا ہے. تو بیسیکلی آپ سارے تمام مردوں کو امپلیکیٹ کر رہے ہوتے ہیں, ان پہ الزام لگا رہے ہوتے ہیں. تو جو بھی یہ عورت مارچ اور اس طرح کے پروٹیسٹ کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے میسج یہ ہے کہ بالکل آپ کریں اپنی جگہ, لیکن اس چیز کو کلیئرٹی میں رکھیں. چند برے لوگوں کی وجہ سے تمام نسل مرد کو الزام نہ ٹھہرائیے. اس کے برعکس کچھ ایسے لوگ نظر آتے ہیں جو عورتوں کی غلطیوں کو پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہوتے ہیں کاؤنٹر کے اندر, کہ بھائی آپ نے یہ سب آپ پوائنٹ آؤٹ کر رہی ہیں یا آپ یہ مدعا اٹھا رہے ہیں تو آپ کے اندر بھی تو یہ غلطیاں ہیں. کوئی بھی مسئلہ زندگی میں اس طرح سالو نہیں ہوتا کہ میں نے اگر آپ کو کوئی پرابلم بتائی, آپ کا کوئی مسئلہ بتایا یا آپ کی کوئی خامی بتائی تو آپ پلٹ کے میری خامی بتانے لگیں. اس طرح معاملات الجھتے ہی ہیں, سلجھتے نہیں ہیں. خامیوں کو سلجھانے کا, معاشروں کو سدھارنے کا ایک باشعور طریقہ ہوتا ہے کہ آپ جو اس معاشرے کے باشعور, باعلم, باظرف, برگزیدہ لوگ ہیں ان کو ٹیبل پہ لائیے, ان مسئلوں کو, ان خدشات کو سامنے رکھیے, لسٹ ڈاؤن کیجئے, ڈسکس کیجئے کہ ان کی وجوہات کیا ہیں اور ان کو کس طرح معاشرے سے ایریڈیکیٹ کیا جا سکتا ہے, اور اس کے اوپر عمل درآمد کیجئے. نہ مارچ کرنے سے ہسٹری ہے, پچھلے 5000 سال 10,000 سال میں مارچ کرنے سے کوئی مقصد حاصل نہیں ہوا, اور الزام تراشی سے بھی مقصد حاصل نہیں ہوا. مقصد حاصل ہوا ہے یا مسئلے حل ہوئے ہیں تو بیٹھ کر ان مسائل کو سمجھنا اور ان کا حل نکال کے اس پہ عمل درآمد کرنے سے ہوئے. اب باقی لڑتے رہے لوگ اور لڑ رہے ہیں, اور سوشل میڈیا پہ ایک پرچار چلا ہوا ہے اور ایک ہنگامہ مچا ہوا ہے. ہر کوئی اپنا اوپینین دینے کے پہ تلا ہوا ہے اور دوسرے کو بلیم کر رہا ہے. اوپینین دینے سے قومیں نہیں بنتی, قومیں باشعور طریقے سے عمل کرنے سے قومیں بنتی ہیں. تو عورت کے مقام کو سمجھنا, آج کیونکہ وومنز ڈے ہے اس کی مناسبت سے اس کے مقام کو ہمیشہ سمجھنا, صرف آج کے دن نہیں, اس کی قدر کرنا, اس کے ان رتبوں کا احترام کرنا جو بنانے والے نے اس کو بخشے. اور عورت ہی کیا, ہر انسان کا اللہ نے کوئی نہ کوئی رتبہ دیا, ہر انسان کو کوئی اسی رشتے میں ڈالا ہے, ہر انسان کو کوئی, چاہے وہ کتنا بھی بدترین انسان ہے کردار سے, تو لیکن اس کا احترام کرنا ہمارا اخلاقی فرض ہے. اور دنیا میں لاکھوں کروڑوں خواتین ہیں, لاکھوں کروڑوں اربوں مرد ہیں, تو ان میں سے اگر چند مرد حضرات یا چند خواتین اگر بد کردار ہیں یا کردار کی صحیح نہیں ہیں یا معاشرے میں شر پھیلا رہی ہیں, اس سے ہم یہ بالکل تہیہ نہیں کر سکتے, یہ تعین نہیں کر سکتے کہ یہ تمام خواتین پر اپلائی ہوتا ہے یہ بات. اسی نسل خواتین کے اندر, عورتوں کے اندر بی بی مریم جیسی خواتین بھی گزری ہیں, فاطمہ جنہ جیسی خواتین بھی گزری ہیں, اسی میں رابعہ بصری جیسی خواتین بھی گزری ہیں, اس میں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسی خواتین بھی گزری ہیں, بی بی فاطمہ جیسی خواتین بھی گزری ہیں, بی بی مریم جیسی خواتین بھی گزری ہیں, یہی بی بی آسیہ جیسی خواتین بھی گزری ہیں. تو یہی خواتین ہیں جنہوں نے اس دنیا کا نقشہ بدلا ہے, جنہوں نے گریٹس کو پرورش کی, گریٹ لوگوں کا ساتھ دیا, جس کی وجہ سے آج ہم ان مذاہب کے علم بردار ہیں جن مذاہب پہ ہم فخر کرتے ہیں. تو انسان عقل پکڑے, شعور پکڑے, فہم پکڑے, اور عورت کی عزت کرے, اس کی قدر کرے, اور جو اللہ نے اس کو مقام عطا کیا ہے اس کی رسپیکٹ کرے, اگر وہ اللہ کو مانتا ہے اور اپنے بنانے والے کو مانتا ہے. اسی میں ہماری دنیا کی اور آنے والے وقتوں کی عافیت ہے.